अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक न्यू पैराग्राफ जिसका टाइटल है द रोल ऑफ इनोवेशन इन बिजनेस, कारोबार में जिद्दत तराजी का किरदार। जिसकी हम करने वाले हैं ट्रांसलेशन, वर्ड टू वर्ड इसको ट्रांसलेट करना सीखेंगे और एक एक वर्ड का उर्दू मैनी में यहाँ आपके लिखता जाऊँगा और साथ ही ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स को भी क्लियर करेंगे। इंशाल्लाह इस वीडियो से आपको बहुत कुछ न्यू सीखने को मिलेगा। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। द रोल ऑफ इनोवेशन इन बिजनेस। रोल किरदार, ऑफ का, इनोवेशन जिद्दत तराजी का, किरदार, इन में, बिजनेस कारोबार में जिद्दत तराजी का किरदार। Innovation plays a vital role in business, driving growth and innovation. जिद्दत तराजी प्लेस करती है। यहाँ पे ये प्ले फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, उसके साथ एस लगाया गया है जो कि शो करवा रहा है प्रेजेंट इंडेफिनिट को। इसकी उर्दू पहचान है ता है, ती है, ते हैं वगैरह। तो ये जिद्दत तराजी करती है एक वाइटल, अहम, रोल, किरदार अदा करती है इन में, बिजनेस कारोबार, ड्राइविंग ग्रोथ, तरक्की में, एंड और मसाबकत में। तो इसकी कंप्लीट ट्रांसलेशन होगी कि जिद्दत तराजी एक अहम किरदार अदा करती है कारोबार में, तरक्की में और मसाबकत में। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। इट एंटेल्स डेवलपिंग न्यू प्रोडक्ट्स, सर्विसेज एंड प्रोसेसेस टू मीट इवॉल्विंग कस्टमर्स नीड्स। इट ये एंटेल्स करती है, डेवलपिंग बढ़ाती है, पैदा करती है, न्यू नए प्रोडक्ट्स बनाते हैं, सर्विसेज खिदमात, एंड और प्रोसेस अमल करती है, टू ताकि, मीट मिले, इवॉल्विंग बढ़ती हुई कस्टमर्स सार्फिन की नीड्स ज़रूरतों को। तो इसकी कंप्लीट ट्रांसलेशन होगी कि ये बढ़ती प्रोडक्ट्स बढ़ाती है, खिदमात करती है और अमल करती है ताकि बढ़ती हुई सार्फिन की ज़रूरतों को पूरा कर सके। Businesses that embrace innovation often gain a competitive edge, as it allows them to adapt to changing market and outperform competitors. Business कारोबार that जो embrace अमल करते हैं, अपनाते हैं, innovation जिद्दत तराजी को अपनाते हैं, often अक्सर, gain हासिल करते हैं, एक competitive मुसाबकती बढ़तरी हासिल करते हैं, as ये allows इजाज़त देती है, them उनको, to के adopt अपनाएं, to changing तब्दील होने वाली तब्दीलियों को, मार्केट की तब्दीलियों को अपनाएं, एंड और आउटर परफॉर्म्स और पीछे वाले जो परफॉर्म्स को कंपटीटर्स छोड़ दें, पीछे वाले जो परफॉर्मर्स थे, कंपटीटर्स थे, उनको छोड़ने का इजाज़त देती है। तो इसकी कंप्लीट ट्रांसलेशन होगी, कारोबार जो अपनाते हैं जिद्दत तराजी को वो अक्सर मुसाबकती बढ़तरी हासिल करते हैं और ये इजाज़त देते हैं अपने सार्फिन को मार्केट की तब्दीलियों को अपनाने के लिए और पीछे जो परफॉर्मेंस होते हैं, मुसाबकती होती हैं, उनको छोड़ने की। Additionally, innovation can enhance efficiency and reduce costs, leading to a higher profit. Additionally, मज़ीद बरां
انوویشن جدت طرازی کین سکتی ہے انہانس بڑھا سکتی ہے ایفیشنسی کارکردگی کو بڑھا سکتی ہے اینڈ اور ریڈیوس کم کر سکتی ہے کاسٹ فروخت قیمتیں کم کر سکتی ہے لیڈنگ کرتی ہے جس سے ٹو ہائر زیادہ پرافٹ زیادہ منافع ہوتا ہے۔ تو اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن ہوگی کہ مزید برآں جدت طرازی کو بڑھا دیتی ہے، کس چیز کو بڑھا دیتی ہے؟ کارکردگی کو بڑھا دیتی ہے اور کم کر دیتی ہے قیمتوں کو جس سے زیادہ منافع ہوتا ہے۔ It fosters creativity, encourages employee engagement, and enables firms to stay relevant in a dynamic global economy. یہ فوسٹرز فروغ دیتی ہے کریٹیوٹی تخلیقی صلاحیتوں کو فروغ دیتی ہے، انکریج حوصلہ افزائی کرتی ہے امپلائیز ملازموں کی حوصلہ افزائی کرتی ہے کس چیز کی؟ انگیجمنٹ شمولیت کی، ملازموں کی شمولیت کی حوصلہ افزائی کرتی ہے اینڈ اور انیبلز قابل کرتی ہے فرموں کو ٹو کے اسٹے رہنے کے لیے ریلیونٹ متعلقہ رہنے کے لیے ان میں ایک ڈائنامک متحرک گلوبل عالمی اکانومی عالمی معیشت میں متحرک رہنے کے لیے یہ فرموں کو قابل کرتی ہے۔ تو اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن ہوگی کہ یہ فروغ دیتی ہے تخلیقی صلاحیتوں کو اور حوصلہ افزائی کرتی ہے ملازموں کی شمولیت کی اور اس قابل بناتی ہے فرموں کو کہ وہ متعلقہ رہیں اور متحرک رہیں عالمی معیشت میں۔ In summary, innovation is not merely a choice but a necessity for businesses aiming to thrive and prosper in today's fast-paced world. ان میں خلاصہ میں کس چیز کے؟ اس جدت طرازی کے انوویشن جدت طرازی جدت طرازی نہیں ہے merely جدت طرازی صرف یہی نہیں ہے کہ ایک چوائس ایک انتخاب ہے بٹ لیکن ایک نیسیسٹی ضرورت ہے فار کے لیے کس چیز کے لیے؟ بزنس کاروبار کے لیے ایمنگ جس کا مقصد ہو ٹو کہ تھرائیو ترقی اینڈ اور پراسپر خوشحالی ہو جس کا مقصد ان میں ٹوڈے آج کل کی فاسٹ تیز رفتار دنیا میں وہ کہتے ہیں خلاصہ کے طور پر جدت طرازی نہیں ہے صرف ایک انتخاب بلکہ یہ ضرورت ہے کاروبار کی ان کے لیے جس کا مقصد ہو ترقی اور خوشحالی آج کی اس تیز تر دنیا میں۔ ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر اینڈ ہوا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔